बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान, और मेरी खबर सच साबित हुई। मैंने आपसे कहा था कि एक बड़ा इजलास होने जा रहा है कतर दोहा में, जिसमें पाकिस्तान भी शरीक होगा और दूसरे इस्लामी ममालिक को भी दावत दी जाएगी। और अब कतरी हकाम ने इस बात की तस्दीक कर दी। कल ये जब तस्दीक हुई रात गए, तो उसके बाद इंटरनेशनल मीडिया इसको लेकर ऐसा उछला कि अभी तक उछल रहा है और कह रहा है कि ये बहुत बड़ी जो कार्रवाई है कतर करने जा रहा है इसराइल के खिलाफ, कि उसने तमाम इस्लामी ममालिक को दावत दे दी है कि आए दोहा में बैठें और इसराइल के खिलाफ मजम्मती करारदाद के अलावा एक जंगी करारदाद भी बनाई जाए, जिसका असल मौक़िफ़ तो ये होगा कि एक पर हमला सब पर हमला। ये जो नेटो का कॉल है, जो नेटो इस्तेमाल करता है, ये स्लोगन अब इस्लामी दुनिया भी करेगी। ये इजलास कोई आम इजलास नहीं है। मैंने 2 रोज़ पहले आपसे कहा था कि एक बड़ी डेवलपमेंट जो मिडल ईस्ट में हुई, जो गल्फ में हुई, वो ये थी कि सऊदी अरब और अमारात के अमीर जो हैं खुद चल कर गए और जाकर दोहा के अमीर से मुलाकात की। दूसरी मैंने आपसे बात कही कि अचानक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, जो कि एटमी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म कहना चाहिए, शहबाज शरीफ थे, जो गए और जाकर अमीर कतर से भी मुलाकात की और मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की भी खबरें सामने आई। तो इस तरह से एक बड़ा ब्लॉक, इस्लामिक ब्लॉक जो है वो बनने जा रहा है। लेकिन खुशाइन बात है कि उससे भी आगे की डेवलपमेंट मौजूद है। आज यानी इतवार के रोज़ मैंने परसों एक व्लॉग किया था जिसमें मैंने कहा था कि कल की रात बहुत अहम है, और कल की रात में ही ये मैसेज तमाम दुनिया को गया कि सारी इस्लामी दुनिया जो है इसराइल के खिलाफ इकट्ठी हो रही है। ये एक ऐसा एटम बम है जो अगर इसराइल पर गिरेगा तो उसे नीस्तो नबूद कर देगा। और ये एटम बम इस्लामी दुनिया का मुत्तहिद होना या उनका एक मौके पर इत्तफाक़े राय है। और इसकी बड़ी वजह, अहम वजह मैं आपको एक और भी बता दूं, और वो ये है कि पाकिस्तान इस इजलास को होस्ट कर रहा है। कतर दोहा में होने वाला इजलास है, लेकिन पाकिस्तान इसका को होस्ट है। इसकी क्या वजह है ये भी जानना आपके लिए बड़ा ज़रूरी है कि कतर के अपने इर्द गिर्द के ममालिक के साथ कुछ अच्छे तल्लुकात माजी में नहीं रहे हैं। सऊदी अरब अमारात का मैंने जिक्र किया था, दूसरा मुल्क इराक था, और इसके बाद ईरान के साथ उसके समुंदर से निकलने वाली गैस पर तनाज़ात हैं। और इसी वजह से ईरान जो है कभी कतरियों को कबूल नहीं करता है, जबकि कतर से ही इंटरसेप्टर के ज़रिए वो मिसाइल तबाह किए गए जो ईरान ने इसराइल पर फेंके थे। और उसके बाद से ईरान जो था वो बहुत गुस्से में था। अब अगर सिर्फ इसको कतर दोहा का इजलास कहा जाता तो ईरान और इराक ने शिरकत नहीं करनी थी। इसलिए पाकिस्तान को बड़े भाई का रोल मिल गया, यानी उसको ये रोल मिल गया कि वो इस इजलास का को होस्ट हो, ताकि ईरान और इराक को भी बुलाया जा सके। और ये भी शनीद है कि जो अगला इजलास इस सिलसिले में होगा, मुश्तरका इस्लामी दिफाई कौंसल, नाम दे रहा हूँ, मुश्तरका इस्लामी दिफाई कौंसल का जो अगला इजलास होगा वो इस्लामाबाद में हो सकता है। और आज के दिन यानी आज इतवार के रोज़ एक ऐसी करारदाद मुतलका तौर पर तैयार कीजिएगा। हमारे इसहाक डार साहब जो नायब वज़ीर आज़म भी हैं और वज़ीर ख़ारजा भी हैं, इस वक्त दोहा में मौजूद हैं। उस ड्राफ्ट पर जो है बातचीत और गुफ्तगू जारी है, जो कल के इजलास में यानी पीर के रोज़ होने वाले इजलास में पेश किया जाएगा। और ये मौत का परवाना होगा इसराइल के लिए। और मैंने आपसे कहा कि ये किसी एटम बम से कम की बात नहीं है कि इसराइल को इसी सिलसिले में जो है अब मुँह की खाना पड़ेगी। जो उसने कतर दोहा पर जो इसने हमला किया था उसकी उसे सज़ा भुगतना होगी। और ये कतरी जो है यहाँ पर क्यों मौत का परवाना इसराइल के लिए साबित होगा, इसको कतरी खबर एजेंसी कना ने बयान किया है। उन्होंने वहाँ के वज़ीर ख़ारजा माजिद अल-सहरी के ज़रिए के बयान को दिया है दुनिया भर के लिए कि हम इसराइल को 2 टोक जवाब देना चाहते हैं कि उसको दहशतगर्दी का नाम लेकर किसी मुस्लिम दुनिया पर हमलावर होने की कोई इजाज़त नहीं दी जाएगी। इससे पहले जो प्रिंस हैं सऊदी अरब के मोहम्मद बिन सलमान, कल उनका भी एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने भरपूर अंदाज से कहा कि कतर का बदला लिया जाएगा। ये है वो चीज़ें जिस बारे में मैं आपसे कहा करता था, और मैंने 2 रोज़ पहले आपको बताया था
کہ نہ صرف پاکستان بلکہ ترکی کے بھی صدر جو ہیں طیب اردوان اس اجلاس میں شریک ہوں گے۔ اب دیکھ لیں کہ طیب اردوان اس وقت کہاں پہ ہیں۔ اگر آپ ابھی بھی سوشل میڈیا پر جائیں، نیٹ پر دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہ دوحہ میں موجود ہیں، تو وہ بھی کل کے اجلاس میں شریک ہوں گے۔ تو اس طرح سے ایک بڑا اسلامی ایٹمی بلاک بننے جا رہا ہے جو اپنے دفاع کے لیے نہ صرف کام کرے گا بلکہ اسرائیل کو شٹ اپ کال دے گا۔ اور یہ شٹ اپ کال دینا بنتی بھی تھی کہ یہ کوئی طریقہ کار نہیں تھا کہ آپ نے چند لوگوں کا نام لے کر، یعنی حماس کا نام لے کر، قطر جیسے ملک پر جو کہ پوری دنیا میں اپنی ثالثی میں ثانی نہیں رکھتا ہے، کہیں پر کوئی تنازع ہو اس ملک کے اندر اس کی ثالثی کرائی جاتی ہے، وہاں پر آپ نے حملہ کیا اور دعویٰ کیا کہ آپ نے حماس کے لیڈران پر حملہ کیا، گو کہ یہ قطری جو ہے دارالحکومت دوحہ پر حملہ تھا، اور اس حملے کا جواب دینا بہت ہی ضروری ہے۔ اور اسلام آباد سے یہ میسیج جو ہے وزارت خارجہ نے ایک ٹویٹ کے ذریعے دیا بھی ہے کہ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف اس اجلاس میں ضرور شریک ہوں گے۔ طیب اردوان کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ وہ دوحہ میں موجود ہیں۔ اس کے علاوہ عراق اور جو مسعود پزشکیان ہیں ایران کے صدر، وہ بھی اس میں شریک ہوں گے۔ یہ سب پاکستان کی دعوت پر وہاں پر آ رہے ہیں۔ اجلاس عرب کا تھا، گلف کا تھا، لیکن ترکی، ایران اور پاکستان، عراق، یہ چار ممالک کا اس میں شامل ہونا اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ بھرپور طریقے سے ایک بڑا اسلامی اتحاد یا اسلامی کونسل، دفاعی کونسل جو ہے بنانے کی طرف پیش رفت کر رہا ہے، اور کرنی بھی چاہیے، کیونکہ یورپی ممالک، امریکہ اور اسرائیل مل کر مسلمانوں کے خلاف ایک بڑا اتحاد بنانے جا رہے ہیں، اور اس سے پہلے مسلم دنیا کو اپنا اتحاد بنانا ہے۔ مسلم دنیا کو دفاعی ٹیکنالوجی کے اندر دوسرے ممالک کے انحصار سے باہر جانا ہے، جن میں امریکہ شامل ہے، جس میں فرانس شامل ہے، UK شامل ہے۔ وہاں سے نکل کر ان ممالک کو اب پاکستان، چین اور رشیا کی طرف دیکھنا ہوگا تاکہ ان کے دفاع کو اسرائیل کے حوالے سے زیادہ مضبوط بنایا جا سکے۔ ایسی خبریں بھی سوشل میڈیا پر جاری کی جا رہی ہیں یا جاری ہو رہی ہیں، یا یہی کہنا چاہیے کہ آ رہی ہیں، دیکھنے میں آ رہی ہیں۔ اس میں حقیقت کتنی ہے، افسانہ کتنا ہے، یہ بات کی بات ہے کہ سعودی عرب اور قطر نے امریکہ کے ساتھ اپنے دفاعی معاہدات کو ختم کرنے کی دھمکی دے دی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ ایسا کوئی معاہدہ نہیں کریں گے جس میں یہ شرط ساتھ شامل ہو کہ کوئی اسلحہ اسرائیل کے خلاف استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ اس کا بہانہ نتن یاہو نے خود اسلامی دنیا کو، اس اسلامی دنیا کو جو اس وقت امریکہ کے سامنے ہمیں سرنگوں نظر آتی تھی، اس نے اس کو موقع دیا کہ وہ اپنا سر اٹھائے اور خودداری اور خود مختاری کے ساتھ جینے کا عزم کرے، اور کل کا ہونے والا اجلاس اسی خود مختاری کے ساتھ جینے کا عزم کا اظہار ہوگا۔ ایران، ترکی، عراق، پاکستان، ان تمام ممالک کا اس اجلاس میں شریک ہونا اسرائیل کے لیے، دوبارہ میں ریپیٹ کر رہا ہوں، اسرائیل کے لیے کسی ایٹم بم سے کم نہیں ہوگا، اور یہ ایٹم بم گرے گا اور گر کر اسرائیل کو ہمیشہ کے لیے نیست و نابود کر دے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ